अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान में एक कहानी मौजूद है जिसे खुद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अहसनुल कसस, यानी सबसे खूबसूरत कहानी। इस कहानी से हमें बहुत से लेसन सीखने को मिलते हैं। ये कहानी अपने हर मोड़ पर अपने हर कैरेक्टर से हमें कुछ ना कुछ सबक देती है। आज हम सिर्फ उन सबक यानी लेसन्स के बारे में डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह, जो आज के टाइम में हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी भी है और कहीं ना कहीं हम उन सिचुएशन से रिलेट भी करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कहानी की शुरुआत कुछ यूं होती है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जो कि 9 से 10 साल के बच्चे होते हैं, उन्हें अल्लाह की तरफ से एक ख्वाब दिखाया जाता है। तो वो ख्वाब जो है वो अपने वालिद को जाकर बता देते हैं और कहते हैं कि ए अब्बा जान, के मैं क्या देखता हूँ कि 11 सितारे, चाँद और सूरज मुझे सजदा कर रहे हैं। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद जो कि खुद भी नबी थे और इशाक अलैहिस्सलाम के बेटे वो भी नबी थे और इब्राहीम उनके वालिद जो वो भी नबी थे, तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला कौन है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यूसुफ। तो क्योंकि वो भी नबी, उनके वालिद भी नबी, उनके दादा भी नबी और उनके परदादा भी नबी। तो जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना ख्वाब अपने वालिद को बताया तो कहने लगे कि तुम अपना ख्वाब अपने भाइयों को मत बताना, क्योंकि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। तो इससे हमें पहला सबक तो यही मिलता है कि हर बात हर किसी को बताने की नहीं होती, और स्पेशली अपने ख्वाब, क्योंकि हो सकता है सामने वाला शख्स तुम्हारी नेमतों को देखकर जो है हसद करने लगे और तुम्हारा दुश्मन बन जाए। और लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम उस वक्त छोटे बच्चे होते हैं और वो ये गुमान नहीं करते कि उनके भाई उनके साथ कुछ बुरा करेंगे, और वो ये ख्वाब जाकर अपने भाइयों को बता देते हैं। और उनके भाई जो कि उनके सौतेले भाई थे, वो उनसे हसद करने लगते हैं और उनका हसद नफ़रत में बदल जाता है, और वो ये सोचते हैं कि उनके वालिद हमसे ज़्यादा यूसुफ से मोहब्बत करते हैं। तो वो सब भाई मिलकर यूसुफ को कत्ल करने का प्लान बनाते हैं और फिर सोचते हैं कि पहले हम ये गुनाह कर लें, उसके बाद हम जो है अल्लाह से तौबा कर लेंगे और अपनी इस्लाह कर लेंगे और बाद में हम स्वालिहीन में से हो जाएंगे। तो दूसरा सबक हमें ये मिलता है कि प्लान करके गुनाह करना और फिर ये सोचना कि बाद में तौबा कर लेंगे, और अल्लाह तो है ही बख्शने वाला, रहमान और रहीम। ये एक इंसान का बहुत बड़ा फॉल्ट है और ये शैतान का बहुत बड़ा जाल है। जो इंसान सोच समझ कर गुनाह करता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उससे तौबा की तौफीक छीन लेते हैं, और हो सकता है वो कभी भी उसे सारी ज़िंदगी तौबा की तौफीक ही ना मिले। तो उन भाइयों ने यही प्लान बनाया कि हम यूसुफ को ले जाकर कत्ल कर देते हैं, लेकिन उनमें से एक ने कहा कत्ल कुछ ज़्यादा हो जाएगा, ऐसा करते हैं कि इसे कुएं में फेंक देते हैं, हो सकता है इसे कोई कारवान यहाँ से ले जाए तो हमें हमेशा के लिए इससे छुटकारा मिल जाएगा, और इसके बाद अब्बा की मोहब्बत हमसे ज़्यादा हो जाएगी। तो वो एक दिन कहने लगे कि ए अब्बा जान, आप हमारे साथ यूसुफ को भेज दें ताकि हम खूब मज़े करें और जंगल के फल खाएं। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, नहीं, मुझे डर है कि कहीं यूसुफ को भेड़िया न ले जाए। तो सब कहने लगे कि आप फिक्र न करें, हम जवान भाइयों के होते हुए यूसुफ को कुछ नहीं होगा। बिल आखिर उन्हें इजाज़त मिल गई। फिर वो यूसुफ को अपने साथ ले गए और कुएं में ले जाकर फेंक दिया। लेकिन कुएं में फेंकने से पहले उन्होंने यूसुफ की कमीज़ उतरवाई और उस पर किसी जानवर का खून लगा दिया, और रोते बिलखते हुए किसी ऑस्कर विनिंग एक्ट्रेस की तरह एक्टिंग करते हुए वापस आए। आप ज़रा सोचें कि कितनी कमाल की उन्होंने एक्टिंग की होगी। आपने भी अक्सर अपने आसपास ऐसे लोग देखे होंगे जो एक्टिंग बड़ी कमाल की करते हैं, झूठ को सच बनाने के चक्कर में। तो यहाँ हमें तीसरा सबक इस कहानी से ये मिलता है कि हर आंसू बहाने वाला शख्स सच्चा नहीं होता। किसी का रोना ये साबित नहीं करता कि वो हक पर है। तो यूसुफ के भाई भी रोते हुए आए और आकर यूसुफ की कमीज़ अब्बा की गोद में लाकर रख दी और कहने लगे कि यूसुफ को भेड़िया खा गया। तो अब्बा ने पूछा कि क्या हुआ? तो वो कहने लगे, जिसका उन्हें डर था वही हुआ। हम सारे भाई रेस लगा रहे थे और हमने यूसुफ को सामान के पास रखा था, लेकिन जब हम वापस आए तो यूसुफ वहाँ मौजूद नहीं था, सिर्फ उनका ये कुर्ता ही वहाँ मौजूद था। आप देखिए कितने बेवकूफ़ थे वो। कहानी भी उन्होंने वही सुनाई जिसका अब्बा ने डर बयान किया था,
اور اس پر یہ کہ یوسف کی قمیض بالکل صحیح سلامت تھی، کہیں سے پھٹی یا میلی نہیں تھی، صرف خون کے داغ اس پر موجود تھے۔ تو یعقوب علیہ السلام جو کہ خود بھی اللہ کے نبی تھے، وہ اس قمیض کو دیکھ کر سمجھ گئے اور کہنے لگے کہ کتنا سمجھدار بھیڑیا تھا وہ، جو یوسف علیہ السلام کو پورا کھا گیا لیکن ان کی قمیض جو ہے اسے ذرا بھی نقصان نہیں پہنچایا، اور کہنے لگے کہ تم سب کو تمہارے نفس نے گمراہ کر دیا ہے، اور کہنے لگے کہ میں تو صرف اب صبر جمیل ہی کر سکتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو دیکھیے اگلا سبق ہمیں یہ ملتا ہے اس کہانی سے کہ پیرنٹنگ کے حوالے سے کہ کئی بار انسان اپنی ہر ممکن کوشش کرتا ہے اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی، لیکن پھر بھی اولاد جو ہے وہ نافرمان نکل جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ باپ کے اندر کوئی کمی تھی یا اس کی تربیت میں کوئی کمی تھی تو اس لیے اولاد ایسی نکلی، نہیں، بالکل نہیں، بلکہ انسان کے اعمال بھی میٹر کرتے ہیں اور ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے نوح علیہ السلام کا بیٹا بھی ایمان کی دولت سے جو ہے وہ محروم رہا۔ نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، اور ہر طرح سے قرآن میں آتا ہے کہ ہر طریقے سے جیسے کسی کو سمجھایا جا سکتا ہے، دن میں، رات میں، اندھیرے میں، اجالے میں، تنہائی میں، محفل میں، ہر طرح سے انہوں نے اپنی قوم کو سمجھایا، لیکن بہت کم لوگ ان پر ایمان لے کر آئے، اور ان کا اپنا بیٹا اور اپنی بیوی ایمان نہیں لائے۔ تو آپ سوچیے ذرا، کوئی شخص جو کہ اللہ کے نبی ہیں اور جو لوگوں کو دین سکھاتے ہیں، وہ اپنے گھر والوں کو کتنا سکھائیں گے، تو انہیں کتنی دعوت دیں گے، لیکن پھر بھی اس کے باوجود بھی وہ ایمان لے کر نہیں آئے۔ تو ہم اس پر یہ نہیں کہیں گے کہ باپ کی تربیت میں کمی تھی، کیونکہ ہدایت جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور ہدایت اللہ کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو ہر کسی کو نہیں ملتا۔ لیکن ایٹ دی اینڈ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بہت سالوں بعد جب یہ بھائی یوسف علیہ السلام سے ملتے ہیں تو یوسف علیہ السلام کے حسن سلوک اور ان کے اپنے بھائیوں کو معاف کر دینے سے جو ہے یہ لوگ جو ہے توبہ کر لیتے ہیں اور ہدایت پا جاتے ہیں۔ تو اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی شخص گمراہ ہو جائے تو ہمیں اس کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے، نہ کہ اسے اس کے حال پر چھوڑ دیں۔ مثال کے طور پر آپ کا کوئی بھائی یا دوست نماز نہیں پڑھتا، آپ اسے دعوت بھی دیتے ہیں لیکن وہ پھر بھی نہیں پڑھتا، تو آپ اس پر غصہ نہ کریں، اس سے جھگڑا نہ کریں، اس سے منہ نہ موڑیں۔ ہو سکتا ہے آج نہیں تو کل وہ آپ کی بات مان لے اور آپ اس کے ساتھ اپنا اچھا بیہیویئر رکھیں۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کی کچن میں آگ لگی ہو اور آپ کی والدہ کچن میں موجود ہو، تو آپ اپنی والدہ سے صرف ایک بار کہیں کہ امی باہر آ جائیں، آگ لگی ہے، تو سامنے سے آپ کی امی جو ہے وہ جواب دیں کہ بیٹا میں ابھی آتی ہوں اپنا کام سمیٹ کر، اور صرف 10 منٹ میں ابھی آتی ہوں، تو کیا آپ جواب سن کر وہاں سے چلے جائیں گے کہ میں نے اپنا کام کر دیا، اب امی کی مرضی ہے کہ وہ آئیں یا نہ آئیں؟ نہیں، بلکہ آپ کھینچ کر انہیں باہر لے کر آئیں گے اور انہیں بالکل بھی وہاں نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہی جذبہ ہونا چاہیے جب ہم کسی کی اصلاح کی کوشش کرتے ہیں، اور اس کا ساتھ بالکل نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے آج نہیں تو کل وہ ہدایت پا جائے، اور کل آپ اللہ کے سامنے یہ کہہ سکو کہ ایٹ لیسٹ آپ نے پوری طرح سے اپنی ہر کوشش کی تھی۔ جیسا کہ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ انہوں نے اپنی قوم کو ہر طریقے سے سمجھایا، لیکن وہ پھر بھی نہیں سمجھے اور نہیں ہدایت ملی انہیں۔ تو یہ تھی یوسف علیہ السلام کی سٹوری، جس سے ہمیں بہت سارے لیسنز اور سبق سیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ ابھی بہت لمبی سٹوری ہے، وقت کی کمی کی وجہ سے آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کا سیکنڈ پارٹ بھی بناؤں تو پلیز مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔